जिला के अरैया गांव में महकमा सेहत की टीम को छापा महंगा पड़ गया। बासर आताई डॉक्टर ने छापा मार टीम पर अंधाधुंध फायरिंग कर दी। महकमा सेहत का एक अहलकार जख्मी, तिबे इमदाद के लिए जनरल अस्पताल मुंतकिल। वाकये के बाद मुलजिम फरार, पुलिस ने दहशतगर्दी दफात के तहत मुकदमा दर्ज किया। जेल रोड अंडरपास में ट्रैफिक हादसा, दो अफराद शदीद जख्मी। 2007 मॉडल टोयोटा करोला गाड़ी तेज रफ्तारी के बायस अंडरपास से जा टकराई। रेस्क्यू अमले ने इब्तदाई तिबी इमदाद के लिए सर्विसेज अस्पताल मुंतकिल किया। एम एम आलम रोड पर वाके प्लाजे में पुरेसरार आतिशजदगी, प्लाजे में मौजूद अफराद में भगदड़ मच गई। दम घुटने पर लोगों की बालकनीज में आकर बचाने की दुहाइयां, रस्सियों से उतरने वाले की कोशिश में एक जान चली गई। 7 अफराद शदीद जख्मी, अस्पताल मुंतकिल। वजीर आला पंजाब का नोटिस और रिपोर्ट भी तलब। अली टावर में आतिशजदगी, एलडीए प्लाजा की याद ताजा हो गई। जान बचाने के लिए रस्सी से लटकने वाला इमरान नीचे गिरकर जान गंवा बैठा। गिरने वाले शख्स की फुटेज लाहौर न्यूज पर। खौफनाक आतिशजदगी से हर तरफ खौफ फैल गया। तहखाने में लगने वाली आग प्लाजे के बलाई मंजिलों तक जा पहुंची। आतिशजदगी के इतला पर इंतजामिया की दौड़ें लग गईं। 7 गाड़ियों, रेस्क्यू और फायर ब्रिगेड अमले ने 2 घंटे बाद आग पर काबू पाया। प्लाजा शहबाज शरीफ के दामाद अली इमरान का है, प्लाजे में दफातर हैं। हो सकता है कोई रिकॉर्ड जलाने की साजिश हो। आग क्यों और कैसे लगी, मामले की मुकम्मल तहकीकात कराएंगे। सूबाई वजीर इत्तला'आत फयाजुल हसन चौहान, रेस्क्यू टीमों ने बर वक्त पहुँच कर आग पर काबू पाया। वाकये की मुकम्मल तहकीकात करेंगे। डीसी लाहौर, आग शॉर्ट सर्किट के बायस लगी। DIG ऑपरेशन की मीडिया से गुफ्तगू। अली टावर में आतिशजदगी हादसा या साजिश, मामला मशकूक हो गया। जिस फ्लोर पर आग लगी वहां अली ट्रेडिंग कंपनी का दफ्तर मौजूद था। साफ पानी कंपनी और अली ट्रेड एंड कंपनी के मुआहदे का रिकॉर्ड इसी दफ्तर में था। आतिशजदगी से साफ पानी और पावर डेवलपमेंट कंपनी का रिकॉर्ड जलने का खदशा। प्लाजा मालिक अली इमरान साफ पानी कंपनी स्कैंडल में इश्तेहारी है। इंतजामिया की गफलत या लापरवाही, स्टेट लाइफ सोसाइटी कमाहा में ड्रेन की सफाई के दौरान दम घुटने से 3 मजदूर जां बहक। मरने वालों में इमरान शाह, शहजाद और बूटा शामिल। गैस, बिजली, खाद। शहबाज शरीफ का धांधली की तहकीकात के लिए फौरी पार्लिमानी कमीशन बनाने का मुतालिबा। हमने लोड शेडिंग खत्म की, अब क्यों हो रही है, खान साहब जवाब दें। अवाम दुश्मन पॉलिसी का डटकर मुकाबला होगा। डैम बनाने के लिए फंड इकट्ठे करने के बजाय सरमायाकारों को दावत दें। इमरान न्याजी वोटों की नहीं धांधली की पैदावार है। शहबाज शरीफ की अहसन इकबाल और शाहिद खाकान अब्बासी के हमरा प्रेस कॉन्फ्रेंस। सूबाई कैबिनेट के इजलास में अहम फैसले, विफाक की तरह पंजाब से भी इजाफी गाड़ी नीलाम करने का फैसला। अफसरान के पास गाड़ियों का तयन करने के लिए सीनियर वजीर अब्दुल अलीम खान की क्यादत में कमेटी कायम। साबिक हुकूमत के अवामी मुफाद से मंसूबे मुकम्मल करने की हदायत, ऑरेंज लाइन मेट्रो ट्रेन प्रोजेक्ट की मुकम्मल छानबीन का फैसला। वजीर इत्तला'आत फयाजुल हसन चौहान कहते हैं शहबाज शरीफ ने गुड गवर्नेंस के नाम पर अंधेर मचाया, जिस मंसूबे में बदनवानी नजर आई वो आवाम के सामने लाएंगे। इमरान खान की कयादत में आवाम का पैसा आवाम पर ही लगेगा। हमने खर्चा कम करने के लिए पहला कदम बढ़ा दिया। जब लीडर सच्चा और ईमानदार हो तो आवाम भी टैक्स देगी। नेक कामों में अपना हिस्सा डालने के लिए हर शख्स तैयार है।
وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود کا مصطفیٰ ٹاؤن میں تقریب سے خطاب۔ عوام میں صفائی کا شعور بیدار کرنے کے لیے مہم چلائی جائے، پلاسٹک اور دیگر اشیاء کے ڈسپوزل کے لیے مختلف رنگوں کی ٹوکریاں استعمال کریں۔ کمپنیوں کے زیر سماعت معاملات کی سماعت کے بعد ان کے مستقبل کا فیصلہ کریں گے۔ وزیر بلدیات عبدالعلیم خان کا سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کے افسران سے اجلاس میں گفتگو۔ 35 ارب روپے کے خسارے اور کمپنیوں کے نظام پر سینئر وزیر کا اظہار تشویش۔ شاد باغ میں پولیس کے مبینہ تشدد سے نوجوان کی ہلاکت کا معاملہ، ورثہ کا لاش پریس کلب کے باہر رکھ کر احتجاج، شدید نعرے بازی، دھرنا بھی دیے رکھا۔ ایس پی سٹی کے مظاہرین سے مذاکرات، تحقیقات میں انصاف کے تقاضے پورے کرنے کی یقین دہانی، مظاہرین نے احتجاج موخر کر دیا۔ مظاہرے کے باعث شملہ پہاڑی کے اطراف میں ٹریفک کا نظام درہم برہم۔ سٹی ڈویژن کا ایس پی سٹی کی ہدایت پر شہر کے مختلف علاقوں میں سرچ آپریشن محرم الحرام کے مرکزی جلوس کے روٹ کے گرد و نواح میں کیا گیا۔ روٹ کے تمام تھانوں کی پولیس نے اپنے اپنے ایریاز میں شہریوں کی بائیو میٹرک تصدیق کی۔ سرچ آپریشن میں سینئر افسروں اور لیڈیز پولیس اہلکاروں نے بھی حصہ لیا۔ کلا گجر سنگھ پولیس کی کارروائی، جوا کھیلتے 8 ملزمان رنگے ہاتھوں گرفتار۔ ملزموں سے جوئے پر لگی رقم، موبائل فونز اور تاش بھی برآمد، پولیس نے مقدمہ درج کر لیا۔ UC-71 اکرم پاک میں سیوریج سسٹم خراب، اہل علاقہ سڑکوں پر آ گئے۔ خواتین بھی سرپا احتجاج، انتظامیہ کے خلاف نعرے بازی۔ مظاہرین نے ٹائروں کو آگ لگا دی، روڈ بلاک کر دی۔ بند روڈ پر ٹریفک کا نظام درہم برہم، 2 گھنٹے تک گاڑیوں کی لمبی قطاریں لگی رہیں۔ دلہامیاں بھی ٹریفک جام میں پھنس گیا، راستہ دینے کے لیے مظاہرین کی منت سماجت۔ ڈیم زندگی موت کا مسئلہ ہے، ریٹائرمنٹ کے بعد ڈیم پر پہرا دوں گا، جھونپڑی بنا کر رہنا پڑا تو بھی رہوں گا۔ چیف جسٹس کی صحافیوں سے گفتگو۔ اخوت این جی او کا ڈیم فنڈ میں 1 کروڑ روپے کا عطیہ، میسج فاؤنڈیشن کا ڈیم فنڈ میں 1 ارب روپے جمع کرانے کا اعلان۔ ڈیم بناؤ مہم، پاکستانیوں کے دل کھول کر احتیاط، سپریم کورٹ کا اقدام پورے ملک کی آواز بن گیا۔ صوبائی وزیر چودھری ظہیر الدین کا ڈیم فنڈ میں $1,000 جمع کرانے کا اعلان۔ کل مسالک علماء بورڈ بھی پیش، ڈیمز کے لیے پی ایم فنڈ میں 10 لاکھ روپے عطیے کا اعلان۔ پاکستان ریلوے بھی ڈیم فنڈ میں حصہ ڈالنے کو تیار، وزیر ریلوے کا سالانہ 10 کروڑ روپے ڈیم فنڈ میں دینے کا اعلان۔ ریلوے سی پیک اور پاکستان کا مستقبل ہے، 1 سال میں تمام خسارہ ختم کر دیں گے۔ شیخ رشید احمد کی میڈیا کو بریفنگ، ریلوے ہیڈ کوارٹر میں اجلاس کی صدارت، ریلوے کے کانٹریکٹ اور گھوس ملازمین کو فارغ کرنے کا فیصلہ۔ سرجمیٹ میں دوران زچگی ڈاکٹرز کی غفلت سے خاتون کی ہلاکت کا معاملہ، چیف جسٹس کے حکم پر صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد عدالت میں پیش ہوئی۔ نجی ہسپتالوں کو کھلے چھٹے نہیں دیں گے، چیف جسٹس کے ریمارکس۔ عدالت کا اعلی سطح کی کمیٹی تشکیل دینے کا حکم، 10 روز میں انکوائری رپورٹ پیش کریں گے۔ یاسمین راشد کی پیشی کے بعد میڈیا سے گفتگو۔
पंजाब फूड अथॉरिटी का गुटखा फ्री मिलावट फ्री पंजाब मिशन मुख्तलिफ कार्रवाई में पकड़ा गया। 50 लाख रुपए मालियत गुटखा तल्फ कर दिया गया। मारूफ ब्रांड्स के जाली बोतलें बनाने वाली फैक्ट्री पर भी छापा। 10,000 जाली बोतलें तल्फ, 4,000 एनर्जी कैन भी बरामद। डिप्टी कमिश्नर इनवारुल हक की जेर सदारत मुहर्रमुल हराम के हवाले से इजलास। लाइसेंस होल्डर से मसाइल से आगाह किया। डिप्टी कमिश्नर की पानी की फरहमी, वॉक थ्रू गेट्स का इंतजाम करने और तजावुजात खत्म करने की हदायत। माहौलियाती आलूदगी से निजात के लिए साइकिलिंग का फरोग इंतहाई जरूरी। अहले लाहौर ने सुबह सवेरे सेहतमंदाना सरगर्मी का एहतमाम किया। डॉक्टर अस्पताल से सफारी पार्क तक साइकिलिंग प्रैक्टिस का एहतमाम। मर्द खातीन बच्चों और बुजुर्ग शहरियों की शिरकत। और अमेरिकी काउंसल जनरल पंजाबी सकाफत के मदाह निकली पंजाबी फिल्म। पेशी गुजराती की शूटिंग देखने एवर न्यूज स्टूडियो पहुंच गई।